वेलकम बैक। सबसे पहले आपको हम खबर देंगे, कराची से लाहौर पहुंची परवाज शदीद तूफान के बायस खौफनाक हादसे से बच गई। निजी एयरलाइन की परवाज FL 842 ने रनवे टच किया तो तूफान की जद में आ गई। निजी एयरलाइन की कराची लाहौर की परवाज कई मिनट तक तूफान की जद में रही। तैयारे को तूफान के बाद शदीद झटके लगे। मुसाफिर कलमा तैयबा का विर्द करते रहे। इंतहाई नामुनासिब मौसम पर तैयारे को वापस मोड़ लिया गया। इस्लामाबाद से लाहौर पहुंची कौमी एयरलाइन की परवाज भी कराची मुंतकिल कर दी गई। लाहौर में तूफान के बायस कराची की 2 परवाजों की रवानगी ताखीर का शिकार है। अहम खबर दे रहे हैं अपने नाज़रीन को, कराची से लाहौर पहुंचने वाली परवाज शदीद तूफान के बायस खौफनाक हादसे से बच गई। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह तकरीब से खिताब कर रहे हैं। आइए आपको बराह रास्त दिखाते हैं। मकसद कुछ और था। मैंने जैसे बताया, चाहे हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप हो, हुकूमत हो, हमारी अफवाज हो, उन्होंने बड़ा मेजर्ड रिस्पांस दिया कि जी हमारा इससे कोई ताल्लुक नहीं है, हम आपसे पूरी तरीके से ताउन करना चाहते हैं, लेकिन अगर आपने किसी वक्त भी कोई एडवेंचरिज्म करने की कोशिश की तो इसका भरपूर जवाब हम दे सकते हैं और देंगे। 6 या 7 को जो पहले उन्होंने रात की सुबह एक एडवेंचरिज्म की, पाकिस्तान के अंदर 4 जगहों पे सिविलियंस पे, हमारी मसाजिद पे, दरसगाहों पे उन्होंने हमले किए। मुझे 26 या 36 लोग, मुझे एक्जैक्टली याद नहीं, हमारे 36, खैर 36 कहीं सुनना, एक भी वन टू मैनी, शहीद हुए मासूम सिविलियंस। और उसके साथ उन्होंने अपनी जो फजाइया थी, जिन्होंने हमला किया था, उनके जहाज खड़े थे, उसी वक्त इमीडिएटली हमारी एयरफोर्स ने जो उनको जवाब दिया, वो रात मेरे ख्याल है आधा पाकिस्तान तो जाग रहा था जैसे ही पता चला था कि क्या हुआ है। और हाँ, मैं सब कहेंगे, हम सब खौफज़दा थे कि ये पता नहीं कहाँ जाएगी बात, लेकिन उसी रात 5 उनके जहाज गिराए, जिनमें 3 राफेल, जिनको उनको बहुत भरोसा था। तो आपको जवाब मिलेगा और बाकायदा जवाब मिलेगा। 8 तारीख को खामोशी थी या 9 तारीख को खामोशी थी। उन्होंने खैर वो ड्रोन्स, इजरायली ड्रोन फेंकने शुरू किए हमारी तरफ, जो हमें पता चला सर्वेलेंस के लिए प्राइमरीली वो टारगेट्स ढूंढ रहे थे। और उसको भी ना सिर्फ हमारे फौजी लेकिन हमारे आम शहरी भी गिराने के लिए तैयार थे। आपने देखा होगा वो सारे इमेजेस जो थे। मुझे याद है 9 को मैं रोज़ाना एक मीटिंग करता था, वी हैड अ शॉर्ट मीटिंग टू मेक श्योर कि हमारी प्रिपेयर्डनेस क्या है, कैसे कर रहे हैं। तो सबने मुझे कहा, हमारी जो सिक्योरिटी वाले लोग हैं, होम डिपार्टमेंट, सबके आज खामोशी है। तो आई रिमेंबर, है नहीं कोई इधर जो बैठे थे, दिस इज द लल बिफोर द स्टॉर्म। इसलिए कि वो बेवकूफ़ी करेंगे। और हुआ यही, 10 को जब उन्होंने दोबारा हमारी जो सिक्योरिटी वाले लोग हैं, होम डिपार्टमेंट, सबके आज खामोशी है। तो आई रिमेंबर, है नहीं कोई इधर जो बैठे थे, दिस इज द लल बिफोर द स्टॉर्म। इसलिए कि वो बेवकूफ़ी करेंगे। और हुआ यही, 10 को जब उन्होंने दोबारा हमला किया, 2-2:30 बजे रात को शुरू हुआ,
اور پاکستان نے فیصلہ کیا، پاکستان کی حکومت نے فیصلہ کیا کہ ہم نے اس کو رسپونڈ کرنا ہے. فوج نے اجازت مانگی، حکومت نے اجازت دی، اور 5:15 بجے کے قریب آپریشن بنیان مرصوص شروع ہوا. اور ایک بات میں آپ کو بتا دوں، یہ لکھیں گے سارے، یہ سب کو پتہ بھی ہے، بٹ مجھے پتہ ہے اس لیے میں بتانا چاہتا ہوں کہ جس جگہ کو ٹارگٹ کیا وہ جگہیں تھیں جہاں سے بھارت نے اس تازہ جو یہ انہوں نے اپنے نام جو آپریشن سندور جس کو انہوں نے نام دیا تھا، جس ایئر فیلڈ سے جس جگہ سے انہوں نے اٹیک کیا، صرف ان کو ملٹری ٹارگٹس کو نشانہ بنایا. نہیں تو ہمارے پاس بھی انہوں نے تو وائلڈ فائر ادھر ملیر میں آ کے گر رہا ہے ان کا ڈرون. ہم نے بڑے ٹارگٹڈ، اور ہم نے کہا کہ وی کین ڈو اے لاٹ مور، لیکن ہم آپ کو صرف سبق سکھانا چاہتے ہیں کہ جس جگہ سے آپ لوگوں نے یہ جنگ شروع کی، ہم اس جگہ کو نیوٹرلائز کریں گے. ناصرین، وزیر اعلیٰ یعنی 3 گھنٹے لگے تھے اس سارے کام میں. اور اس کے بعد پھر کارروائی میں تھوڑا ٹائم لگا. اور ان کی جو ہمارے یہاں صوبہ سندھ میں سب سے پہلا شہید جو جنگ کا تھا، وہ گھوٹکی میں ہمارا ایک لغاری تھا جس کو ڈرون گرا. ایک سویلین اپنے کھیتوں میں کام کر رہے تھے، باپ اور بیٹا. وہ ڈرون سے بیٹا شہید ہوا، باپ کو زخمی ہوا. اور اس کے بعد جو شہید ہوئے وہ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کراچی میں تقریب سے خطاب کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ پاکستان نے بھارت کو ایسا منہ توڑ جواب دیا کہ اب بھارت دوبارہ پاکستان کی طرف میلی آنکھ سے نہیں دیکھے گا. میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب کی زیر صدارت اجلاس ہوا ہے، جس میں شہر بھر میں جاری ترقیاتی کاموں پر تبادلہ خیال کیا گیا. اس موقع پر ڈائریکٹر جنرل ٹیکنیکل طارق مغل، میونسپل کمشنر افضل زیدی اور مختلف اداروں کے افسران نے شرکت کی ہے. اس موقع پر ڈائریکٹر جنرل ٹیکنیکل طارق مغل نے بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ شہر بھر میں ترقیاتی کام جاری ہیں جو مقرر کردہ ڈیڈ لائن پر مکمل کر لیے جائیں گے. ترقیاتی کاموں میں میٹیریل کی کوالٹی کا خاص خیال رکھا جا رہا ہے. کوشش ہے کہ ترقیاتی کاموں سے عوام دیر پا فائدہ اٹھا سکیں. ایسے تمام ٹھیکیداروں کی ادائیگی روک دی جائے گی جو ناقص میٹیریل کا استعمال کریں گے. میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب نے اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے جاری کاموں کو جلد مکمل کرنے کے احکامات جاری کیے. کہ ایم سی کے ماتحت جاری منصوبوں کی خود نگرانی کر رہا ہوں. تمام افسران کو ہدایت کرتا ہوں کہ ترقیاتی کاموں میں کسی قسم کی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی. وزیر توانائی سندھ ناصر حسین شاہ کی زیر صدارت محکمہ انرجی کا اعلیٰ سطحی اجلاس ہوا، جس میں محکمہ توانائی سندھ کے تحت جاری منصوبوں پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا ہے. اس موقع پر وزیر توانائی سندھ سید ناصر حسین شاہ نے ہدایت دی کہ تمام منصوبوں کو مقررہ وقت پر مکمل کیا جائے. تمام اسکیموں میں معیار کا خاص خیال رکھا جائے. جاری ترقیاتی اسکیموں میں حائل رکاوٹوں کو دور کیا جائے. آئندہ مالی سال کی ترقیاتی اسکیموں کے لیے تمام تر قانونی تقاضوں کو پورا کیا جائے. ورلڈ بینک کے تعاون سے جاری اسکیموں کو مکمل کرنے کے لیے تجاویز رکھی جائیں. متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کی سینئر رہنما سینیٹر نسرین جلیل نے کراچی میں شدید قلت آب پر گہری تشویش اور برہمی کا اظہار کرتے ہوئے اپنے جاری کردہ بیان میں کہا کہ سندھ حکومت اور واٹر کارپوریشن کی ملی بھگت نے شہریوں کو پیاسا مار دیا. آئے روز ہونے والی لائنوں کی ٹوٹ پھوٹ کے نام پر ہفتوں تک بنیادی سہولت کے معطل رہنے میں حکومت سندھ اور واٹر کارپوریشن کی بدنیتی کا عنصر نمایاں نظر آتا ہے. شدید گرمی میں پانی جیسی اہم ضرورت کی عدم دستیابی صوبائی حکومت، واٹر کارپوریشن اور ٹینکر مافیا کے گٹھ جوڑ کا شاخسانہ ہے. سندھ کے پانی کا رونا ڈالنے والوں نے پاکستان کی معیشت کی ریڑھ کی ہڈی کو
प्यासा मार रखा है। नसरीन जलील का कहना था कि लांढी, औरंगी, मलीर, शाह फैसल कॉलोनी, महमूदाबाद, बंस रोड, लियारी, बल्दिया टाउन, औरंगी, गुलशन इकबाल, गुलिस्तान जौहर, नाजमाबाद, नॉर्थ कराची, सुरजानी टाउन, गर्ज ये कि पूरे मुआशी हब को मुनज़्ज़म साजिश के तहत मनपसंद माफिया को नवाजने के लिए प्यासा रखा जा रहा है। सुई से लेकर जहाज तक पर भारी भरकम महसूल देने वाला शहर तासुब और बदनीयती की भीड़ चढ़ रहा है। नसरीन जलील ने मजीद कहा कि वफाकी हुकूमत लावारिस शहर के जख्मों पर मरहम रखने के लिए फिलफोर अपना किरदार अदा करे। कमिश्नर कराची सैयद हसन नकवी की ज़ेर सदारत जानवरों की आलाइशों को ठिकाने लगाने के इंतजामात के हवाले से इजलास का इनेकाद हुआ, जिसमें एमडी सिंध सॉलिड वेस्ट तारिक अली निज़ामानी, कराची के तमाम डिप्टी कमिश्नर्स, बल्दियाती इदारों के अफसरान, असिस्टेंट कमिश्नर हेडक्वार्टर राबिया सैयद ने शिरकत की। इजलास में एमडी सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट तारिक अली निज़ामानी ने ब्रीफिंग देते हुए कहा कि सिंध सॉलिड वेस्ट कुर्बानी के 5 दिन में 100 कलेक्शन पॉइंट, 8000 गाड़ियां इस ऑपरेशन में इस्तेमाल करेगा, जबकि हर जिले में SSWMB के अफसरान इस काम की मॉनिटरिंग करेंगे और एक कंट्रोल रूम भी कायम किया जाएगा। उन्होंने बताया कि पिछले साल 1,50,000 टन आलाइशें कामयाबी के साथ ठिकाने लगाई गई थी। कमिश्नर कराची ने इस मौके पर तमाम बल्दियाती इदारों को हिदायत दी कि वो अपना एक प्लान तरतीब दें और SSWMB से राबता करें। उन्होंने 1 जून को दोबारा मीटिंग बुलाने की हिदायत भी की है। चेयरमैन मंगोपीर हाजी नवाज ब्रोही की सरपरस्ती में मंगोपीर कुरानदाजी स्कीम के तहत हज पर रवाना होने वाले 7 खुशनसीब अफराद के एजाज में तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें डिस्ट्रिक्ट वेस्ट की मुकम्मल तंजीम के अलावा मुख्तलिफ सियासी, समाजी और मजहबी रहनुमाओं और अफसरान ने शिरकत की। तकरीब का आगाज तिलावत कुरान पाक से किया गया। हाजी नवाज अली ब्रोही ने हज्जाज कराम को गले लगाकर खुशामदीद कहा, उन्हें फूलों के हार पहनाए, मिठाई से उनका मुंह मीठा किया और उनके लिए खैर और बरकत की खुसूसी दुआएं की। इस मौके पर चेयरमैन मंगोपीर हाजी नवाज ब्रोही ने कहा कि ये तमाम अफराद अल्लाह ताला के मेहमान हैं और जो मंगोपीर टाउन के लिए उनकी खिदमात हैं वो मेरे लिए एजाज से कम नहीं। मंगोपीर के अवाम की खुशी और राहत मेरी तरजीह रही है और रहेगी। मुझे खुशी है कि कुरानदाजी के जरिए मुंतखब होने वाले ये 7 अफराद न सिर्फ हमारे इलाके का फख्र हैं, बल्कि मंगोपीर टाउन की नुमाइंदगी करते हुए हज के अजीम फरीज़े की अदायगी के लिए रवाना हो रहे हैं। हज्जाज कराम और उनके अहले खाना ने इस इज़्ज़त अफजाई पर खुशी का इजहार करते हुए कहा कि ये मोहब्बत, इज़्ज़त और खुलूस हमें हमेशा याद रहेगा। हम दिल की गहराइयों से दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला हाजी नवाज अली ब्रोही को सलामत रखे और उनके वालिद नेक मोहम्मद ब्रोही को सेहत कामला अता फरमाए और उन्हें मजीद खिदमत खल्क की तौफीक अता फरमाए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल की तरफ से निजी स्कूल के ऑनर को चेयरमैन एजुकेशन मुकर्रर कर दिया गया। हसन खान का बाकायदा नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इस मौके पर चेयरमैन एजुकेशन जिला बस्ती हसन खान ने कहा कि पार्टी की दी हुई जिम्मेदारियों को एहसन तरीके से निभाने की कोशिश करूंगा। एजुकेशन के चेयरमैन बनाने पर पार्टी का मशकूर हूँ। तालीम एक ऐसा अमल है जिसके जरिए इल्म, महारत, अकदार या रवैयों के इल्म का हुसूल को आसान बनाया जाता है। बिलावल भुट्टो का विजन भी यही है कि हर बच्चा तालीम से आरास्ता हो। अब आपको बताएं कि जहां कई सरकारी इदारे बजट से ज्यादा खर्च करते हैं, वहीं सिविल अस्पताल कराची के फीमेल नर्सिंग कॉलेज ने 85,53,000 रुपए बचाकर वापस कर दिए हैं। प्रिंसिपल के मुताबिक ये रकम मुख्तलिफ मद्दात में खर्च न होने पर वापस की गई है। इस बारे में मज़ीद तफसीलात जानेंगे शकील नाइट से। शकील नाइट, क्या तफसीलात हैं, आगाह कीजिएगा। एक तरफ तो सरकारी इदारों का यह हाल है कि उनको जो बजट मिलता है वो तो खर्च कर देते हैं, लेकिन इजाफी बजट भी उनके लिए नाकाफी होता है, वो भी खर्च करते हैं। मगर जो नर्सिंग कॉलेज सिविल अस्पताल कराची है उसने अब जो उसके अगर पैसे बच गए तो उन्होंने 85,53,000 रुपए वापस कर दिए हैं। प्रिंसिपल कॉलेज ऑफ नर्सिंग फीमेल सिविल अस्पताल कराची ने डायरेक्टर नर्सिंग सिंध को एक खत लिखा है जिसमें उनसे कहा है कि ये जो उनके बजट मिली थी वो उसमें से 85,53,000 रुपए बच गए हैं जो हम वापस करें। इसमें उन्होंने कहा कि डाक और टेलीग्राफ की मद में 50,000 रुपए, टेलीफोन और ट्रंक कॉल की मद में 24,467 रुपए, गैस की मद में 13,31,000 रुपए,
बिजली के मद में 13,31,000 रुपए, वजीफों के मद में 58,62,000 रुपए खर्च नहीं हो सके। उन्होंने कहा है कि ये रकम महकमे सेहत को वापस करें और अगर जरूरत पड़ी तो आइंदा माली साल में ये रकम ली जाएगी और अगर जरूरत ना पड़ी तो हम ये रकम नहीं लेंगे। डायरेक्टर नर्सिंग ने महकमे सेहत को खत लिखकर ये रकम वापस कर दी है। जी शकील नाइज तफसीलात से आगाह कर रहे थे, आपका शुक्रिया। जिला मलीर के मुख्तलिफ मेडिकल सेंटर्स की लेडी हेल्थ वर्कर्स सिरापाए एहतजाज हो गई हैं। लेडी वर्कर्स ने मुतालबात के हक में एहतजाज किया। लेडी हेल्थ वर्कर्स ने बाजुओं पर स्याह पट्टियां बांधकर एहतजाज किया। एहतजाज कैदाबाद, इब्राहिम हैदरी, गुलशन हदीद में मनकोट और दीगर मकामात पर किया गया। इस मौके पर लेडी हेल्थ वर्कर्स ने कहा कि महकमे की निजकारी खत्म करने पर 18 साल सर्विस को सीनियरिटी लिस्ट में शामिल किया जाए, मुस्तकिल भर्तियों को यकीनी बनाया जाए। हमारी जद्दोजहद मुतालबात पूरे करने तक ये एहतजाज जारी रहेगा। सिंध आउटडोर एडवर्टाइजिंग एसोसिएशन के मेंबरान के एजाज में मीडिया मास्टर पैनल की जानिब से डिनर का एहतमाम किया गया, जिसमें एडवर्टाइजिंग इंडस्ट्री से वाबस्ता मुतादिद शख्सियात और कंपनियों के मालिकान ने शिरकत की है। तकरीब में मीडिया मास्टर पैनल के उम्मीदवार सैयद अवैस नकवी, फहद गनी और दीगर ने शिरकत की। इस मौके पर उम्मीदवारों ने कहा कि हमारी इंडस्ट्री फले फूले, हम बहुत सालों से कोशिश कर रहे हैं, आज के बाद ये इंडस्ट्री प्रूफ हो गई है। हमारा मकसद है कि आउटडोर एडवर्टाइजिंग को मुकम्मल इंडस्ट्री का दर्जा मिले। इसके लिए सरकारी इदारों से जगह लेकर ऑफिस कायम करेंगे और दीगर लोगों को साथ मिलाकर अपने मसाइल मिलकर हल करेंगे। आज का प्रोग्राम इस बात का सबूत है कि हम सब एक हैं। अगर यही एहतियात और जज्बा बरकरार रहा तो हमें किसी से ब्लैकमेल होने की जरूरत नहीं। इस मौके पर 25 मई को होने वाले इलेक्शन के हवाले से मंशूर भी पेश किया गया। इंतखाबात के दिन मीडिया मास्टर पैनल अक्सरियत से जीतेगा। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं, आपको बताएं कि कराची में मैराथन रेस का कामयाब इनेकाद किया गया है। डिफेंस फेज 8 में होने वाली मैराथन रेस में 1000 से ज्यादा शुरका ने हिस्सा लिया, जिसमें खवातीन, बच्चे और बुजुर्ग अफराद भी शामिल थे। ये रेस 4 मराहिल पर मुश्तमिल थी, जिसका मकसद सेहतमंद सरगर्मियों को फरोग देना था। आज के दिन दुनिया के कई ममालिक में मैराथन रेस का इनेकाद किया जाता है, जो सेहतमंद सरगर्मियों को फरोग देने का एक जरिया है। इस इवेंट ने शहर की सेहतमंद जिंदगी की तरफ तवज्जो दिलाई और दौड़ने के शौकीन अफराद के लिए एक प्लेटफॉर्म फराहम किया। अब आपको बताएं कि चक्रागोच पुलिस वैन हमला केस का फैसला एक बार फिर मौखर कर दिया गया। अदालत में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के रहनुमा रईस मामा समेत मुलजिमान को 13 मुलजिमान को पेश किया गया। चक्रागोच में 13 साल कबल पेश आने वाले पुलिस वैन पर हमले और एहलकारों के कत्ल के मुकदमे में अहम पेशरफ्त हुई है। इंसदादी दहशतगर्दी की अदालत में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के रहनुमा रईस मामा समेत 13 मुलजिमान को पेश किया गया। ताहम अदालत ने इन 13 साल पुराने मुकदमे का फैसला एक बार फिर मौखर कर दिया है। ये वाकया 2012 में चक्रागोच के इलाके में पेश आया था, जहां मुसल्लह अफराद ने पुलिस वैन पर हमला किया था, जिसके नतीजे में मुतादिद पुलिस एहलकार जाँ बहक हुए थे। इस केस में एमकेएम के रहनुमा रईस मामा और दीगर 13 मुलजिमान पर इल्जामात आयद किए गए थे। मुलजिमान के खिलाफ इंसदादी दहशतगर्दी के तहत मुकदमा दर्ज किया गया था और तवील अरसे से ये केस अदालत में जेर समात है। अदालत ने समात के दौरान फरीकैन के दलाइल सुनने के बाद फैसला महफूज किया था, लेकिन ताज़ा पेशरफ में फैसला सुनाने की तारीख को आगे बढ़ा दिया गया। जराये के मुताबिक अब इस मुकदमे का फैसला 26 मई 2025 को सुनाए जाने का इम्कान है। अदालती जराये का कहना है कि फैसले में ताखीर की वजह कानूनी पेचीदगियां और इजाफी शवाहिद की जांच पड़ताल है। इस केस की समाअत के दौरान मुलजिमान के वकला ने अपने मौकिलों की बेगुनाही का दावा किया, जबकि इस्तगासा ने मुलजिमान के खिलाफ ठोस शवाहिद पेश करने पर जोर दिया। अमराजी कल्ब के अस्पताल में तालिबा पर तशद्दुद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया। मकामी अदालत ने दरखास्त पर पुलिस और दीगर फरीकैन को नोटिस जारी कर दिए हैं। सिंध इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोवैस्कुलर डिजीज में इलाज के बजाय तालिबा पर तशद्दुद का वाकया सामने आया। मुतासरा तालिबा अतिया ने अस्पताल के अमले के खिलाफ एडिशनल एंड सेशन जज साउथ की अदालत में मुकदमा दर्ज करने की दरखास्त दायर कर दी। अदालत ने दरखास्त पर पुलिस और दीगर फरीकैन को नोटिस जारी करते हुए समाअत शुरू कर दी है। तालिबा अतिया ने अपनी दरखास्त में बताया कि वो अपनी वालिदा को चेकअप के लिए जिना कार्डियो अस्पताल लेकर गई थी। उनके मुताबिक अस्पताल के अमले ने न
صرف والدہ کا علاج کرنے سے انکار کیا بلکہ جب انہوں نے اس کی ویڈیو بنانے کی کوشش کی تو ایک گارڈ نے ان کے ساتھ گالم گلوچ کی. عطیہ نے الزام عائد کیا کہ اس کے بعد ایک خاتون سمیت 5 افراد نے انہیں ایک کمرے میں لے جا کر زد و کوب کیا. کراچی کی بھینس کالونی منڈی میں بھی عید کی تیاریاں عروج پر ہیں. چھوٹے میاں بڑے میاں اور بھولو کی دھوم ہے. شوکت 5 نیوز کراچی. ایف آئی اے کی صدر میں گزشتہ روز کی جانے والی بڑی کارروائی میں اہم انکشافات سامنے آئے ہیں. گرفتار ملزمان حوالہ ہنڈی اور سونے کی غیر قانونی اسمگلنگ کا کاروبار کافی عرصے سے کر رہے تھے. مزید تفصیلات جانیں گے شائستہ زیدی کی اس رپورٹ میں. ترجمان ایف آئی اے کہتے ہیں کہ گرفتار ملزمان حوالہ ہنڈی کے ذریعے بیرون ملک پیسے بھیجتے اور وصول کرتے تھے. دفتر میں چھاپے کے دوران 10 تولے سونے کے 17 بسکٹ اور 11 کروڑ روپے کی کثیر رقم برآمد ہوئی تھی. ایف آئی اے ترجمان کے مطابق ابتدائی تفتیش میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ گرفتار ملزمان کا گروہ اس گھنونے دھندے میں عرصہ دراز سے ملوث تھا. ایف آئی اے نے حوالہ ہنڈی اور سونے کی اسمگلنگ میں ملوث 5 ملزمان تو دھر لیے. مرکزی 2 ملزمان سلیم اور باسط کی گرفتاری کب عمل میں آتی ہے یہ دیکھنا ابھی باقی ہے. شائستہ زیدی 5 نیوز کراچی. بورڈ بیسن کے قریب ٹریفک حادثہ. ایک شخص جاں بحق. ملیر 15 ریلوے ٹریک پر ٹرین کی زد میں آ کر ایک شخص جاں بحق. دوسری جانب ڈالمیا شانتی نگر کے قریب ڈکیتی مزاحمت پر فائرنگ سے فرحان نامی شخص زخمی ہو گیا. شہر قائد میں ٹریفک حادثات اور فائرنگ کا سلسلہ نہ رک سکا. کراچی کے علاقے بورڈ بیسن کے قریب ٹریفک حادثے میں تقریباً 60 سالہ ایک شخص جاں بحق ہو گیا. لاش کو ہسپتال منتقل کرتے شناخت کا عمل جاری ہے. رات گئے ڈالمیا شانتی نگر کے قریب ڈکیتی مزاحمت پر فائرنگ سے فرحان نامی شخص زخمی ہو گیا جسے فوری طور پر جناح ہسپتال منتقل کر دیا گیا. پولیس کے مطابق تحقیقات کی جا رہی ہے. ملیر 15 ریلوے ٹریک پر ٹرین کی زد میں آ کر ایک شخص جاں بحق ہو گیا. جاں بحق ہونے والے شخص کی شناخت کا حال نہ ہو سکی. لاش ہسپتال منتقل کر دی گئی. اورنگی ٹاؤن کے قریب فائرنگ سے بلال نامی شخص زخمی ہو گیا جسے عباسی شہید ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے. پولیس کے مطابق فائرنگ کا واقعہ آپسی جھگڑے کے دوران پیش آیا. واقعے کی مزید تحقیقات کی جا رہی ہیں. شائستہ زیدی 5 نیوز کراچی. رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں مستحق افراد تک افطار کی فراہمی اور رضاکاروں کی حوصلہ افزائی کے لیے المصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی اور پاکستان بیت المال کی جانب سے افطار ڈرائیو اور ایوارڈ 2025 کی تقریب کا انعقاد کیا گیا. کراچی سے عروج رضوی کی رپورٹ دیکھیں گے. المصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی اور پاکستان بیت المال کے اشتراک سے افطار ڈرائیو 2025 اور ایوارڈ ڈسٹریبیوشن کی پروکار تقریب منعقد کی گئی. تقریب میں معروف سماجی رہنما اور المصطفیٰ ویلفیئر کے چیئرمین ڈاکٹر حاجی محمد حنیف طیب مہمان خصوصی کے طور پر شریک ہوئے. اس موقع پر انہوں نے بتایا کہ بیت المکرم مسجد اور پاکستان بیت المال کے اشتراک سے 3 لاکھ سے زائد افراد میں رمضان مبارک کے دوران افطار تقسیم کیا گیا جو خدمت خلق کی روشن مثال ہے. کروڑوں روپے کا یہ بجٹ تھا جو رمضان میں لوگوں تک کھانے پینے کی چیزیں پہنچائی گئیں, پورے پاکستان میں پہنچائی گئیں. اور اللہ تعالیٰ نے آج یہ موقع بھی دیا کہ پاکستان بیت المال کے دوستوں کو بلا کر کے اور الحمدللہ دوسرے احباب کو سب کو بلا کر اس پروگرام کو کامیابی سے ہمکنار کرنے کی اللہ نے توفیق دی. افطار ڈرائیو کے کامیاب انعقاد پر المصطفیٰ ویلفیئر رضاکاروں اور کارکن کو ان کی خدمت کے اعتراف میں اعزازی شیلڈز اور اسناد سے بھی نوازا گیا. پاکستان بیت المال المصطفیٰ سوسائٹی کا آج کا اشتراک جو ہے یہ بہت پرانا ہے اور پاکستان بیت المصطفیٰ کے ساتھ ہمیشہ جو ہے یہ میڈیکل کے پروجیکٹ کے اندر بہت کام کرتی ہے. جن لوگوں نے اس سلسلے میں اپنا کردار ادا کیا ہے ان لوگوں کو اپریشیٹ کیا جائے تاکہ آگے انشاءاللہ تعالیٰ اور بہتر سے بہتر کام کر سکیں. پاکستان بیت المال نے المصطفیٰ والوں کے ساتھ مل کر یہ پروگرام لانچ کیا اور اس میں
अल्लाह का शुक्र है कि हमें बहुत कामयाबी मिली। ये प्रोग्राम इस बात का सबूत है कि हमारी कामयाबी किस तरह से हर तरफ से नुमायाँ हुई है और अल-मुस्तफ़ा के साथ इंशाल्लाह हम आगे भी प्रोजेक्ट्स करेंगे। अफ्तार ड्राइव 2025 और अवार्ड्स तकरीब न सिर्फ खिदमत खल्क का खूबसूरत मजहर बनी बल्कि माशरे में हमदर्दी, मोहब्बत और इंसानियत के फरोग की अमली तस्वीर भी पेश की। कैमरामैन कैसर हबीब के साथ उरूज रिजवी, 5 न्यूज़ कराची।